अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मेरा गला बड़ा ख़राब है लेकिन क्योंकि आज सोमवार थी और आज मैं ड्रामा लगा था तो मैंने सोचा मैं इसका रिव्यू करती हूँ। तो मैं हाज़िर हूँ मैं ड्रामे के 7वें एपिसोड के रिव्यू के साथ। ड्रामा शुरू होता है जी उसी सीन से जब ये विग वाले अंकल रिश्ते से इनकार करते हैं और ज़ैद इनको मनाने की कोशिश करता है, लेकिन अंकल के सर पे क्योंकि बहुत ही कोई घटिया क्वालिटी के बाल लगे हुए हैं तो इस वजह से ना शायद उनके दिमाग में बात नहीं जा पा रही और वो मान नहीं रहे और फिर वो इनकार करके वहां से निकल लेते हैं। The answer is no. फिर जी अगला सीन उसी मनहूस का आता है। जो आयरा मैडम का वो ना अपने भाई को खाना दे रही है और ना खाना देने के बाद घूर के उनको देख रही है तो भाई पूछता है मनहूस औरत कुछ कहना चाहती हो? भाई को ये फरमाती हैं मैं शादी करना चाहती हूँ। मुझे समझ नहीं आती ये लड़की का क्या करैक्टर है, इसकी शक्ल चेक करें। हर वक़्त इसकी शक्ल में ना नहुसत छाई होती है और 12 बजे होते हैं और भाई के साथ बात करते हुए एक दफ़ा नहीं हिचकिचाई, एक दफ़ा कहीं की अटकी नहीं है। इसने पूरे कॉन्फिडेंस से और बगैर रुके इसने बात की है। बहुत मैं कहती हूँ बेबाक औरत है। यार तुम भाई से बात कर रही हो, बंदा थोड़ा-सा बात को घुमा लेता है, थोड़ा ग्राउंड बना लेता है कि आप लोगों की लाइफ जो है ना वो डिस्टर्ब हो रही है मेरी वजह से, तो मैं नहीं चाहती कि आप लोगों की लड़ाइयाँ झगड़े हों और लाइफ डिस्टर्ब हो। ना जी, अगली तो बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड है भई। भाई पूछता है उसके बारे में कि तो कौन है? तो फिर बताती है कि एक ज़ैद नाम का गुलाम है, वो मेरे इशारों पे बहुत अच्छे तरीके से चलता है, तो आप ना मेरी उसी के साथ शादी करवा दें। और भाई इतना मतलब मुझे भाई की समझ नहीं आती, वो भी नहीं उससे पूछता कि चंडाल औरत अगर ऐसी बात थी, ते जो असी जो तेरे रिश्ते देख रहे सी उदों क्यों नहीं बोली? उदों तेनू की मौत पई हुई सी? मेरी और मेरी बीवी ਦੀਆਂ लड़ाइयां वे के ते तू मजे ले रही सी। चलो ज़ैद के बारे में नहीं भी बताना था, कम से कम अपने भाई को, भाभी को ये तो बता देती ना कि मैं अभी शादी नहीं कर सकती, मैं थोड़े अरसे बात करना चाहती हूँ या मेरी ये मजबूरी, वो मजबूरी, कुछ भी। अब अगर बोली है तो सीधा रिश्ते का ये भी बोल दिया कि मेरी शादी करवा दें और ये भी बोल दिया कि मैंने लड़का ढूँढा हुआ है, मैं किसी लड़के को पसंद करती हूँ। मतलब चल क्या रहा है यहाँ पे? ਇੱਕ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਨਾ ਮੁਬਸ਼ਰਾ ਦੇ ਅੱਬੇ ਦੀ समझ नहीं लगती। बाबे च अकल नाम की कोई चीज है कि नहीं? पहले इन्होंने हमें दिखाया कि मुबशरा की शादी उसकी पसंद से हुई थी। आज ये दिखाया कि ये कारनामा मुबशरा के अब्बा जी का था। आज पता चला कि पागल मुबशरा नहीं है, उसका बाप है। पहले यार एक थर्ड क्लास बंदे से उसकी तूने शादी करवा दी, उसकी जिंदगी खराब की। अब उसके दोस्त को मुबशरा के रिश्ते के लिए बोलता है तो वो अगला मुंह पर साफ इनकार करके चला जाता है। मुबशरा और उसका दोस्त ना लॉन में बैठे बातें कर रहे होते हैं तो अब्बा जी टपक पड़ते हैं। हो टेरेस से ना मैं आप दोनों को देख रहा था, आप दोनों साथ में बहुत अच्छे लग रहे थे। मेरी बेटी तो यहीं पे कहीं पे भी खड़ी हो जाती है ना, जिसके साथ खड़ी हो जाती है वो प्रोमिनेंट हो जाता है। और बेटी भी आगे से, हाँ आपकी बेटी का तो चार्म ही बड़ा है वगैरह वगैरह ये वो। और लिटरली इस पूरे सीन में सब तीनों के तीनों इतने फेक लग रहे थे, इतने बुरे लग रहे थे ना कि बंदा पता नहीं ये डायरेक्टर ने ये सीन पास कैसे किया, बहुत फेक लग रहे थे। तो खैर जी, वो अपनी बेटी की फेक तारीफ़ें करने के बाद रिश्ते की बात करता है तो लड़का तो एकदम कहता है, "अबे बूढ़े शख्स, तुम सठिया गए हो, इस पागल लड़की से मैं क्यों शादी करूँगा भला? मुझे किसी पागल कुत्ते ने काटा जो तुम्हारे घर का अज़ाब मैं अपने घर ले जाऊँ।" बुड्ढा शख्स हक्का-बक्का। फिर जी मुबशरा ਨੂੰ पै ਜਾਂਦਾ दौरा। मुबशरा तो अपने दोस्त को ज़लील-ज़ुलूल करके घर से निकलवा देती है। फिर अंदर जाके बेचारी रोती चिल्लाती है, मेरे साथ कोई नहीं रह सकता, मोहिब की बात सच हो गई। वो बेचारी रोती है ना कि मुझे लोगों को डील करना नहीं आता, शोहर को डील करना नहीं आता, शायद इसलिए कि मेरी माँ नहीं थी। मेरी माँ होती तो मुझे बताती, मुझे सिखाती, मुझे तो किसी ने सिखाया ही नहीं। लेकिन नहीं, अब्बा जी ये नहीं करते कि उसको थोड़ा कंसोल करें, उसको थोड़ा ठंडा करें। फिर अब्बा जी फरमाते नहीं, नहीं बेटे तुम गलत नहीं हो, गलती तो मुझसे हो गई। और उस इनकी इन बातों से जब ये बातें कर रहे होते हैं, रो पीट रहे होते हैं, तब पता चलता है कि उस बेचारी का तो कसूर कोई नहीं था। उसको यूएसए से बुलवा के उसकी मनहूस के साथ, मोहिब के साथ मतलब थर्ड क्लास एक बंदे के साथ उसकी शादी करवा दी। चलो अब शादी खत्म हो गई है, मुबशरा तो दुखी है, गुस्से में है, भाभी को तो अक्ल होनी चाहिए ना। वो बेचारी कह रही है कि मुझे वापस भिजवा दो, मुझे नहीं करनी ये शादी-शुदी, मैं नहीं रह सकती। लेकिन बाबा कह रहा नहीं बेटे, तेनू मैं इंज नहीं मरन देना, तेनू मैं सिसक-सिसक के मारना और तेनू मैं बंदे दे हथों ही मरवाना। मुझे तो ना ड्रामे वालों की समझ नहीं आती। ड्रामे वालों ने ना इनको हाई सोसाइटी का तो दिखा दिया है,
لیکن اب ان سے نا سنبھالا نہیں جا رہا. ہائی سوسائٹی میں تو کسی کو بلڈ پریشر بھی اوپر نیچے ہو جائے نا تو اگلے چینج کے لیے ورڈ ٹو ورڈ پہ نکل جاتے ہیں. یہ کیسے ہائی سوسائٹی کے لوگ ہیں کہ ان کا مسئلہ ہے شادی، مبشرہ کی شادی، اس کے بھائی کی شادی، کشمالہ کی شادی اور اب زید کی بھی شادی. مجھے لگتا ہے مبشرہ کو نہیں، اس کے ابے کو نا علاج کی ضرورت ہے. اب جی زید کے ابے کے پاس چلا گیا اپنی بیٹی کا رشتہ لے کے، وہ بھی وٹے سٹے کا. اللہ اکبر، کون سا دور جا رہا ہے 2023 میں، وٹا سٹا، وہ بھی اتنے امیر لوگ بیٹھ کے. تو ایک پاگل لڑکی کا دوسرے اتنے ڈیسنٹ اتنے سلجھے ہوئے لڑکے کے ساتھ رشتہ وٹا، کیونکہ جی اس کی بہن اس کے بیٹے کے لیے انہوں نے مانگی ہوئی ہے. یار یہ وٹا سٹا اتنا عذاب ہے نا آج کے دور میں. میں کہتی ہوں اب تو جو کرتے تھے وٹا سٹا انہوں نے بھی چھوڑ دیا ہوا ہے. پتہ نہیں کس قسم کی یہ ہائی سوسائٹی دکھائی ہے. اور وہ جو زید کا باپ ہے وہ مبشرہ کے بارے میں سب جانتا ہے، یا تو اس کو پتہ نہ ہو، وہ سب جانتا ہے کہ یہ سائیکو ہے، یہ پاگل ہے، اگریسو ہے، اس کی ہر برائی کا اس کو پتہ ہے. کون ایسی عورت کو اپنی بہو بنانا چاہے گا؟ لیکن کیونکہ مبشرہ کے ابے کو یقین تھا کہ زید کا ابا انکار نہیں کرے گا تو وہ وہاں پہ پہنچ گیا اس کا رشتہ لے کے. اب اس کو چاہیے تھا یہاں پہ نا تھوڑا سا ان لوگوں کو دکھانا چاہیے تھا کہ ایٹ لیسٹ یہ کوشش تو کرتے ہیں، اس کو کہیں باہر تو لے کے جاتے، وہ چینج ہوتا. اب وہ اسی ماحول میں رہ رہی ہے جہاں پہ اس کے بار بار اس کو یہ چیزیں اس کے سامنے آ رہی ہیں. اس کو محب نے بولا تھا کہ تم کتنی دفعہ بھی شادی کرو گی تم اتنی دفعہ طلاق ہوگی، اور وہ تو اس غصے میں کچھ بھی کرے گی، کوئی بھی فیصلہ کر رہی ہے. لیکن اس کے ابے کو تو تھوڑی عقل چاہیے نا. خیر جی اس کے ابے کو تو کوئی عقل نہیں ہے، انہیں اتنو ٹینشن دے دے مارنا، وہ اصل میں اس کا دشمن وہی بنا پڑا ہے. اور مزے کی بات یہ دونوں جو فیملیز ہیں نا، یہ کوئی جدی پشتی میر بھی نہیں. میں پہلے ایپیسوڈ سے پریشان تھی کہ یار ان میں سے تو زیادہ جو ہے نا آئرہ کے گھر والے کھلے ذہن کے ہیں. اب دیکھیں بہن سارا سارا دن گھر سے غائب ہے، کوئی پوچھنے والا نہیں. رشتے والے آتے ہیں بھابھی کو ذلیل کر کے چلے جاتے ہیں، کسی کو کوئی ٹینشن ہی نہیں. پھر اس کی شادی کا فیصلہ بھی انہوں نے جو ہے نا آئرہ کے اوپر چھوڑا ہوا ہے کہ جب چاہے جس سے چاہے یہ لوگ اس کی شادی کروا دیں گے. اور ادھر یہ ہائی سوسائٹی کے نئے نئے امیر ہوئے دو گھر دیکھ لیں، ان میں ایک بھی امیروں والی بات نہیں ہے. اب زیاد نہ خیال دیکھ رہا ہوتا ہے، اس کا باپ اس کی شادی اپنی اس کی ماں کی اور اس کی شادی کا بتا رہا ہوتا ہے کہ کیسے وہ اس کے نانا سے رشتہ لینے گیا تو نانا نے اس کی مالی حیثیت کی وجہ سے نا رشتہ نہیں دیا. تو پھر ان دونوں نے مبشرہ کے ابے نے اور ان دونوں نے مل کے کاروبار سٹارٹ کیا، تو پھر اس کے بعد یہ امیر ہوئے. اور میں نے کہا توڑی خیر ہوئے تسی تے مطلب امیر سی نہیں، میں بھی کہاں ایک انج دے امیر ہاں. مطلب ان لوگوں نے شادی کو ایسا مسئلہ بنایا ہوا ہے، سمجھ نہیں آتی. ان کی انا بھی شادی میں ہے، ان کی تسکین بھی شادی میں ہے، مطلب ان کا ہر مسئلے کا حل بھی شادی ہے اور ان کا مسئلہ بھی شادی ہے. اور آج جی انہوں نے نا اس پوری ایپیسوڈ میں زید کے ابے کو نا غلط دکھا دیا کہ اسے صرف پیسے اور کاروبار سے مطلب ہے، بچوں کے مستقبل سے کوئی نہیں. پہلے اپنی، اور یہ سیریسلی پہلے اس نے اپنی اکلوتی بیٹی کا رشتہ ایک ڈفر کے ساتھ کر دیا، حالانکہ اس کے بارے میں سب کچھ پتا ہے اسے کہ وہ ایک لاپرواہ سا آوارہ سا لڑکا ہے. لیکن نہیں جی، کاروبار کے چکر میں اس نے اس کا اپنی بیٹی کا رشتہ اس کے ساتھ کر دیا. اب زید کے ساتھ مبشرہ کا رشتہ کروا رہا ہے. ایک تو وہ مطلب طلاق یافتہ، اوپر سے وہ سائیکو، مطلب پتہ نہیں کس طریقے سے مان گیا. اس کو کوئی اپنے بچوں کی فکر نہیں ہے. اور یقین کریں بچے اتنی تمیز اور تہذیب والے دکھائے ہیں نا کہ مطلب دل نہیں کرتا کہ ایسے بچوں کو کبھی کوئی تکلیف ہو. اور ادھر مبشرہ کے ابے کے سن لیں، اس کے دونوں بچے پاگل ہیں اور انتہائی بدتمیز اور آوارہ قسم کے بچے ہیں، لیکن اسے بچوں کی فکر ہے کہ میرے بچے سیٹل ہو جائیں. اگلے نے نا دونوں بچے زید کے اور کشمالہ کے گلے باندھ کر خود آزاد ہو جانا ہے، اور زید کے ابے نے جو ہے نا اس نے پھنس جانا ہے. خیر جی اینڈ میں یہی وہ زید جو ہے وہ ناراض ہے اپنے باپ سے، وہ رشتے کے لیے کہ میرا اس کے لیے رشتہ لے کے جائیں آئرہ کے لیے، اور باپ نہیں مان رہا. خیر باپ جو ہے نا وہی جو امیروں والی سازش ہوتی ہے، وہ سوچتا ہے اپنے بیٹے کو تو کہہ دیتا ہے کہ ٹھیک ہے ہم چلیں گے، ایک دن رک جاؤ میں کام شام کر لوں. زید وہاں پہ خوش ہو گیا، ادھر سے اس کے بھائی کو بلایا اپنے آفس اور میٹھی میٹھی سے اس کی بستی کی، اس کو بتا دیا کہ تم لوگوں کی اوقات کیا ہے. وہی جو یہاں دکھاتے ہیں ہماری سوسائٹی میں جو چیزیں ہیں. تو اس رشتے سے قسم کا انکار کر دیا. اب وہ رشتہ مانگنے جائے گا، زیادہ رشتہ مانگنے جائے گا تو وہ پھر اپنے طریقے سے اس کا بھائی انکار کر دے گا اور اس کو تھوڑا دکھی ماحول بنائیں گے. ڈرامے کو دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے. پھر انشاءاللہ ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، تب تک اللہ حافظ.